राफिजियों की किताबों में मौजूद हैं। तो आओ पहला वाला सुनो कि बनु उमैया के ओबाश लौंडे, और जिनके बारे में मुस्तफा ने फरमाया था कि बनु उमैया के लौंडे मुझे अपने मिंबरों पर नाचते हुए नजर आ रहे हैं, उन लोगों ने कैसे कैसे मौला अली पर सबो शितम किया है। पहला वाला सुनो, सही मुस्लिम शरीफ की हदीस नंबर 2409 है। हजरत साहल बिन साद रदी अल्लाह ताला अन्हो आप बयान फरमाते हैं कि हमारे पास मरवानियों में से एक शख्स हाकिम बन के आया, फ़अमरहु, उसने मुझे हुक्म दिया, अन यश्तिमा अलीजन, कि मैं अली पाक को गाली दूं, अली पाक को बुरा भला कहूं, अली पाक पर तंज करूं, अली पर सबो शितम करूं। हजरत साल कहते हैं मैंने इनकार कर दिया। जब मैंने इनकार किया तो आगे से वो शख्स कहने लगा कि तू अगर इस अली पाक पर सबो शितम नहीं करता तो इतना तो कह कि अल्लाह की लानत हो अली पर। और ये बात कहने वाला, इस बात को शेख अमीन अलवी ने अल कवाकिबुल वहाज में लाया है कि ये जिसने हुक्म दिया था ना हज़रत साल बिन साद को, ये तुम्हारा बड़ा मरवान था और मरवान बनु उमैया में से है, इसकी बात हो रही थी। आगे चलो, इमाम अहमद बिन हंबल ताबुल इल्म बात लाएं कि रावी बयान करते हैं, कान मरवान अमीरन अलैना सित्ता सनीन, कि मरवान हम पर 6 साल हुक्मरान रहा, हम पर हाकिम रहा। फकान यसुब्बु अलीजन, वो हजरत अली पर तान करता था, हजरत अली को बुरा भला कहता था। कब कुल्ला जुमातिन, हर जुमे को वो मौलाए कायनात पर सबो शितम करता था। अगला वाला सुनो, हजरत इमाम इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि मरवान हर जुमे के खुतबे में मौला अली को बुरा भला कहा करता था। और उसके अलावा इमाम बुखारी तारीखुल औसत में ये बात लिखते हैं कि हजरत इमाम हसन मुज्तबा जब नमाज जुमा के लिए आते तो मरवान मौला अली पर सबो शितम करता, मौला अली के बारे में बकवास बाजी करता, मौला अली पर लानत करता और मौला अली को मलऊन कहता। हजरत इमाम हसन कहते मैं हुजरे में चला जाता, फाइजा फराग मिन खुतबतिही, जब वो खुतबे से फारिग होता तो मैं फिर हुजरे से बाहर आता था। ये मरवान है बनु उमैया में से। आगे आओ, अल मतालिबुल आलिया में इमाम इब्ने हजर अस्कलानी ने, इत्तिहाफुल महरा अल खियरा में इमाम बोसीरी ने, तारीख दमिश्क में इमाम इब्ने असाकिर ने, तारीख इस्लाम में अल्लामा ज़हबी ने, तारीखुल खुलफा में इमाम सयूती ने ये बात लिखी है कि हजरत उमैर बिन इसहाक आप बयान करते हैं कि मरवान हर जुमे के दिन मौला अली पर सबो शितम करता था और गालियां देता था। और यहां तक बात खत्म नहीं हुई, इन्हीं किताबों में मौजूद है कि जब उसका जी इससे भी ना भरा तो फिर वो एक शख्स को इमाम हसन के घर भेजता है और गंदी और नंगी गालियां निकलवाता है हजरत इमाम हसन मुज्तबा को। ये है मरवान बनु उमैया से। अगला वाला सुनो, हजरत इमाम इब्ने अबी खैसमा तारीखुल कबीर में और तारीख दमिश्क में हजरत इमाम इब्ने असाकिर रिवायत लाएं कि हजरत साद बिन अबी वकास जो कि अशरा मुबशरा में से हैं रदी अल्लाह ताला अन्हो जलीलुल कद्र साहबी हैं, मेरे माँ बाप कुर्बान हजरत साद बिन अबी वकास पर। आप बीमार हो गए तो मरवान इयादत के लिए आया, आप उसे इतना नापसंद करते थे हजरत साद बिन अबी वकास मरवान को कि उसे अंदर दाखिले की इजाजत ना दी। लेकिन हजरत अबू हुरैरा की सिफारिश पर जब वो अंदर आया तो हजरत साद ने उसे देखते ही कहा, वैलक या मरवानो इन्नहु तातुक यानी अहल शाम अला शतम अली इब्न अबी तालिब। ओ मरवान तेरी हलाकत हो, तू बर्बाद हो जाए, तेरा कख ना रहे। पंजाबी में तर्जुमा करूं, तेरा कख ना रहे कि तू आले शाम यानी यजीदियों की तबाह करते हुए अली इब्न अबी तालिब पर सबो शितम करता है। और उसके अलावा सीयर आलामुन नुबला में हजरत इमाम हाफिज़ाबी, और हाफिज़ाबी जैसा बंदा, तुम्हें क्या पता हाफिज़ाबी कौन है, तुमने कभी किताब खोल के देखी होती तो ऐसे बकवासबाजी ना करते। आप फरमाते हैं कि हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन के पास मरवान आया और आकर कहने लगा, ज़ैनुल आबिदीन जैसे तेरे बाबा अली इब्न अबी तालिब ने हजरत उस्मान गनी का साथ दिया है ऐसे किसी और शख्स ने नहीं दिया। जब ये बात की तो हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने कहा, ओ मरवान फिर क्यों मेरे बाबा पर तुम तंज़ व तशनी करते हो, सबो शिदम करते हो? तो जवाब में मरवान क्या कहने लगा, काला ला यस्तकीमुल अम्रु इल्ला बिदाका, कि इसके अलावा तो हमारी हुकूमत का निज़ाम नहीं चलता। और जिन बनु उमैया के दिफा के लिए तुम आए हो वो तो कहते हुए नजर आते और आ रहे हैं और देखा गया है कि वो ये कह रहे हैं कि हमारी हुकूमत का निज़ाम अली को गाली दिए बिना चलता ही नहीं है। और फिर इमाम कुर्तबी अल मुफहम में इस रवायत को लाएं कि लोग मरवान से तंग होकर कि वो ईद के खुतबे में
مولا علی پر سب و شتم کیا کرتا تھا، مولا علی پر لعنت اور مذمت کیا کرتا تھا، اس وجہ سے عید کا خطبہ نہیں سنتے تھے، اس وجہ سے مروان نے خطبے کو عید کی نماز پر مقدم کیا۔ اور پھر اس کے علاوہ اتحاف المہر الخیرہ میں امام بوصیری نے، اور مسند ابی یعلا میں امام قاضی ابو یعلا موصلی نے، اور المعجم الکبیر میں امام طبرانی نے، جامع الاسانید و سنن میں امام ابن کثیر نے، اور تاریخ اسلام میں حافظ ذہبی نے اس بات کو لکھا ہے، طبقات کبریٰ میں ابن سعد نے اس روایت کو لکھا ہے۔ اب مولوی صاحب کانوں کے دریچے کھول کے سننا تاکہ تمہیں تمہارے بنو امیہ نظر آئیں تاریخ کے آئینے میں اور کتب احادیث کے آئینے میں۔ اور یہ جتنی روایتیں میں نے پیش کی ہیں ان میں سے اکثر کی سند صحیح ہے، بعض کی سند عمدہ ہے اور بعض کی سند جید درجے کی ہے۔ مولوی صاحب تم نے کبھی کتاب کو ہاتھ لگایا ہوتا تو تمہیں پتہ ہوتا۔ آؤ یہ سارے بزرگ کیا کہتے ہیں؟ یہ کہتے ہیں کہ حضرت ابو یحییٰ آپ بیان کرتے ہیں کہ حسن و حسین میرے ساتھ تشریف فرما تھے، میں حسن و حسین کے درمیان میں بیٹھا ہوا تھا، اس وقت مروان آیا اور اس نے حسن و حسین پر لعنت کی، حسن و حسین کو برا بلا کہا، حسن و حسین پر سب و شتم کیا۔ تو پھر کیا ہوا؟ اور پھر سب و شتم ہی صرف نہیں کیا، سبن کبیہن، کبھی گالیاں بکی حضرت امام حسن و حسین کو۔ جب یہ بات ہو گئی تو پھر وہ آگے سے مروان کیا کہنے لگا؟ جب حضرت امام حسن پاک نے غصے کا اظہار فرمایا تو پھر وہ آگے سے بکواس کرتا ہے مروان، کہتا ہے واللہ انکم بیت ملعونون، کہ اہل بیت تو ملعون ہے۔ یہ مروان کہہ رہا ہے جو بنو امیہ میں سے ہے۔ اب مولوی صاحب تم سب و شتم کے تو معنی ڈھونڈنا شروع ہو جاؤ گے، یہ ملعونون اور لفظ لعنت کا کیا معنی کرو گے؟ جس سائیڈ سے بھی کان کو پکڑو گے کان ہی ہاتھ میں آئے گا۔ اگلا والا سنو، فتح الباری شرح صحیح بخاری میں امام ابن حجر اسقلانی، اور امام ابن حجر اسقلانی کو تم کیا جانو؟ تم نے تو کبھی کتب حدیث کو ہاتھ تک نہیں لگایا، تمہیں کیا پتا امام ابن حجر اسقلانی علیہ رحمہ کون ہے؟ تمہیں کیا معلوم؟ یہ وہ شخصیت ہے جن کے حجم کے آگے تم جیسے بوتھیوں والے کئی دبتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ کیا فرماتے ہیں کہ جو بنو امیہ کا دور تھا، بنو امیہ کا دور تھا، پھر دوہرا رہا ہوں، بنو امیہ کا دور تھا، اس میں رائج طریقہ یہ تھا کہ اہل بیت نبوت اور مولا علی پاک کو گالیاں بکی جاتی تھی۔ اور اس کے علاوہ البدایہ میں امام ابن کثیر نے یہ بات لکھی ہے کہ ہر جمعے میں بنو امیہ کے حکمران سوائے صحابہ اکرام کے مولا علی کو گالیاں بکا کرتے تھے۔ مجموعۃ الفتاویٰ میں یہ بات ابن تیمیہ بھی لکھتا ہے جو عام طور پر مروانیوں کی حمایت کرتے ہوئے نظر آتا ہے۔ وہ کہتا ہے سب علی فإنہ کان شائعا فی اتباع معاویہ، کہ حضرت علی پر تان کرنا یہ شائع ہو چکا تھا، ضروری سمجھتے تھے بنو امیہ کے لوگ حضرت معاویہ کے بعد، اور یہ مجموعۃ الفتاویٰ میں امام ابن تیمیہ نے لکھا ہے۔ اب آگے آؤ، تم نے اسی کلپ میں ایک اور بکواس کیا